सलमा जी, जब खुद के घर कांच के हो तो दूसरों के घरों पर पत्थर नहीं फेंका करते। गलत बात है, क्योंकि वो आपके घर पर भी पत्थर फेंक सकता है। जैसे कि अब आप हम लोगों को हुल दे रहे हैं कि प्रूफ लाएंगे। अब हम भी आपके बकौल, आपने कहा था पायल मलिक की वीडियो पे कि पायल मलिक की वॉइस जो लीक हुई है वो सच्ची है। वो ऐसे कि सितारा ने कहा है कि हाँ, मैंने अपने बहन वई को कहा था कि मेरी बहन के ताल्लुकात गैर मर्दों से है। ये सितारा ने कहा था, जो कि आधी अधूरी बातें थी। वो आपने उसे पूरा डिफ़ाइन किया था कि हाँ, मेरे अफेयर थे, मैं मर्दों से बात करती थी। और ये बात सितारा ने मेरे हस्बैंड को बताई है। मेरी बहन ने मेरे साथ गलत किया है, ये आपके ही अल्फाज थे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, और वेलकम करती हूँ आपका फिर से एक बार शमा की रोशनी में। आई होप आप सब ठीक होंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले 2 रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा बिना स्किप किए। लास्ट में अपनी कीमती राय मेरे साथ शेयर कीजिए, और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, वीडियो की शुरुआत करते हैं कल रात की लाइव तानिया रिएक्शन से। तानिया रिएक्शन में रईस असगर गए थे, वहाँ पर सितारा के जो सपोर्टर्स हैं उनसे बातें हुई। रईस असगर ने कहा कि जैसे कि आप सब जानते हैं कि वो अपॉलोजी की डिमांड कर रहे हैं। जाज़िब ज़िंदगी, मरियम फ़हाद और नौशीन मुल्तानी, देसी डोज़ बाय ज़ाहिद ख़ान, इन सब से वो माफ़ी मांगने की डिमांड कर रहे हैं। अपनी बेटी से माफ़ी मांगो। जहाँ तक बात तमन्ना की है, तमन्ना का जो टॉपिक था, आपकी बीवी, आपकी अपनी बीवी ने लाया था। आपको सरे बाज़ार नंगा करने वाली आपकी अपनी बीवी है। जाकर पहले अपने घर से शुरुआत करें, वहाँ से माफ़ियाँ तलाफ़ियाँ की तलाश करें, डिमांड करें, वहाँ से माफ़ियाँ मांगें। हम लोग तो यहाँ पर रोक रहे थे। जहाँ तक मैं जानती हूँ, ये जो सितारा के जो चारों सपोर्टर्स है, ज़ाहिद ख़ान का तो मैं नहीं बोलूँगी, क्योंकि वो कभी-कभी है ना, वो आ जाते हैं एग्रेसिव में। लेकिन ये जो तीनों लेडीज़ सपोर्टर्स है, जाज़िब ज़िंदगी, मरियम फ़हाद और नौशीन मुल्तानी, इन लोगों ने कभी भी तमन्ना के टॉपिक को रेज़ नहीं किया। उल्टा इन्होंने सोनिया को कई बार टोका है। सोनिया भी गुस्से में आकर तमन्ना के टॉपिक को लेकर आई थी, लेकिन इन्होंने कई मर्तबा टोका है, और सोनिया ने अपनी कई मर्तबा नाराज़गी भी ज़ाहिर की है, जैसे कि आप सब व्यूअर्स जानते हैं। तो ये डिमांड कर रहे हैं कि अगर आप लोगों ने माफ़ी वाली वीडियो नहीं बनाई, माफ़ी नहीं मांगी, तो मैं जुमे के दिन तक सारे प्रूफ अपलोड कर दूँगा, लेकर आऊँगा वाईटी पर। तो वहाँ पर उसी लाइफ में एक लेडी बैठी हुई थी, मुझे उनका नाम ठीक से याद नहीं आ रहा। तो उन्होंने कहा, पहले आपने 2 महीने पहले एक वीडियो बनाई थी, उसमें कहा था कि सलमा के पास कोई प्रूफ नहीं है, वो बस शक के बिना पर ये सब कर रही है, कह रही है। तो अब प्रूफ की बात कर रहे हैं आप, क्या प्रूफ है? तो इन्होंने कहा कि उस वीडियो में कुछ बातें सच्ची थी और कुछ झूठी, कुछ सच था और उसके साथ कुछ झूठ भी मिलाया गया था। तो यहाँ पर ये असगर ने कबूल कर लिया कि ये झूठ बोलते हैं। सऊदीया जैसी पाक सरज़मीं पर बैठकर हम झूठ नहीं बोलते, हम गलत काम नहीं करते, ये इन्होंने ही कहा था। फिर उसके बाद जाज़िब सिस्टर ने पूछा कि क्या प्रूफ हैं आपके पास? तो उन्होंने बताया कि आप ख़ुद देख लीजिएगा ब्लॉग में, आप ख़ुद जान जाएंगी, थोड़ा सब्र रखें। तब जाज़िब सिस्टर ने कहा कि जैसे कि आपने कहा था कि सऊदी में कुछ नहीं हुआ है, क्या सऊदी के कुछ हैं? तो असगर ने कहा, नहीं, सऊदी में ऐसा कुछ नहीं हुआ था, तो सऊदी का ऐसा कुछ भी नहीं है। तो फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में कुछ हुआ है, पाकिस्तान से कुछ रिलेटेड आपकी और सितारा के हैं। तब भी इन्होंने खामोशी अख्तियार की। तब हम लोग श्योर हो गए कि ये बंदा सितारा की पास्ट की चीज़ें लेकर आने वाला है।
جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں یہ میاں بیوی دونوں مل کے ستارہ کو ڈیفیم کرنا چاہتے ہیں۔ اگر یہ کچھ ایسی چیز لے کر آئیں گے تو اس بات کا کلیئر ہو جائے گا کہ یہاں پر صرف فیم اور ڈیفیم کا چکر ہے۔ یہاں پر پلاننگ کی گئی ہے فل پروف۔ یہ میاں بیوی دونوں ملے ہوئے ہیں، لوگوں کے سامنے صرف پریٹینڈ کرتے ہیں کہ یہ لوگ الگ الگ ہیں، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے۔ کمیونٹی کے نیچے کے کمنٹس کا رپلائی بھی سلمیٰ نے ہی کیا تھا۔ اصغر نے خود کہا ہے کہ میں نے اس کے رپلائی نہیں کیے، میں نے نہیں ایکسیپٹ کیا کہ میں زانی ہوں، میں نے نہیں کیا ہے ایسا کوئی رپلائی۔ تب وہاں پر تانیہ ریئیکشن کی ہی بات کروں گی ابھی۔ تانیہ ریئیکشن والوں کی ہی لائف میں ایک لیڈی نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کوئی ایسی غلطی کرو، ہم سارے یوٹیوبرز اور ستارہ کے سپورٹرز، ستارہ کی آڈینس چاہتی ہے یہ کہ آپ ایسا کوئی پروف لاؤ یہاں پر، اس کے بعد یہ کلیئر ہو جائے گا یہ مسئلہ سارا کس چیز پر مبنی ہے۔ اپنے ذاتی فائدے کے لیے آپ ستارہ کو ڈیفیم کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہاں پر یہ بات کلیئر ہو گئی تانیہ ریئیکشن کی۔ جو کچھ بھی میرے ڈاؤٹس تھے میں نے ابھی یہاں پر میری ویڈیو میں بتایا۔ اب آتی ہے باری مریم ولاگس کی۔ مریم ولاگس میں اصغر گئے تھے، مریم فہد کی ریئیکشن میں لائف میں اصغر گئے تھے، وہاں پر کسی نے ایک کمنٹ کیا دلبر کے بارے میں، کہا کہ آپ نے تو دلبر کے بھی پیسے لے رکھے ہیں، آپ نے کئی لوگوں کو دھوکہ دیا ہے، آپ کہتے ہیں میں کسی کا پیسہ نہیں لوٹا، کسی کا نہیں کھایا، تو دلبر کا کیا چکر ہے، دلبر کے پیسے کیوں رکھ لے کے بیٹھے؟ تب انہوں نے کہا کہ نہیں، میں نے دلبر کو کوئی پیسے ویسے نہیں دینے ہیں۔ اس پر دلبر نے آج ریئیکٹ کیا ہے کہ اب تو میں پیسے لے کر ہی رہوں گا، تمہاری بہن کے میں نے 2 لاکھ کے زیور بیچے تھے تو وہ 2 لاکھ کٹا کے باقی بچتے ہیں 7-8 لاکھ روپے، اب میں لوں گا۔ اب تمہیں اپنے بچوں کے لیے غیرت جاگی ہے تو اب میں بھی خاموش نہیں رہوں گا۔ اور بھی کئی سارے دلبر کے جواب ہیں اور دلبر کے سوالات بھی ہیں اصغر سے، جو کہ آپ خود جا کر دلبر یاسین کے ولاگس میں دیکھ سکتے ہو۔ میں یہاں پر ویڈیو کو اور مزید لمبا نہیں کرنا چاہتی ہوں، بس یہی کہنا چاہتی ہوں کہ اب تو سمجھ جاؤ کہ ستارہ کو یہ سارا کا سارا چکر ڈیفیم کرنے کے لیے بنا ہوا ہے۔ ستارہ کی بچیوں پر بات آئی تب اصغر نے چپی سادھ لی، جب اپنی بیٹیوں کی بات آئی تب غیرت جاگی۔ وہ بھی جاگی تو جاگی کب؟ جب سارے سپورٹرز خاموش تھے، شانت تھے، بچیوں کو نہیں لا رہے تھے بیچ میں۔ کیوں؟ کیونکہ ستارہ نے شٹ اپ کال دی تھی۔ جب آپ سے پوچھا گیا کہ آیت کے ڈی این اے کے بارے میں آپ کی وائف نے کہا ہے، تب آپ نے کہا میں کیوں جواب دوں اس کا؟ آیت کا باپ ہے، آیت کا باپ جواب دے گا۔ ساجد، آپ کی یہی محبت ہے؟ کتنا دکھاوا کر رہے تھے جب ستارہ سعودیہ آئی تھی، بچی کو محبت کرنا، رونا، اپنے غم کا اظہار اپنے آنسوؤں سے کرنا، یہ سارا کا سارا آپ لوگوں کا دکھاوا تھا۔ آپ بہت میٹھے بن کے ستارہ کو پھنسانے والے تھے پیسوں کے لیے، فیم کے لیے، جو کہ آپ کامیاب نہیں ہوئے۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ پروف فیکٹری میں تیار ہو گئے ہیں۔ اب پروف یہاں پر صرف اور صرف تمنا سے معافی مانگنے کا ایک بہانہ لے کر آئے ہیں، کیونکہ آپ کو ایسے یا ویسے ستارہ کو ڈیفیم کرنا ہی ہے اور آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہونے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ میاں بیوی، بس ہم تو یہی انتظار میں ہیں کہ یہ میاں بیوی کوئی نہ کوئی ایسی غلطی کر بیٹھیں جس سے ان لوگوں کے اوپر کیس ہو، ان کی پھر طبیعت سے لگ جائے گی ایل۔ تو انتظار کریں گے ان میاں بیوی کے اگلے چال کا، کیونکہ یہ لوگ شطرنج کی بازی کھیل رہے ہیں، نفع نقصان دیکھ رہے ہیں رشتوں کو بھول کر۔ اور آپ سے یہی صلاح ہے کہ آپ لوگ حسد سے بچیں، خوش رہیے، پیار بانٹیں، پازیٹیوٹی پھیلائیے، نگیٹیوٹی بالکل نہیں۔ پیرنٹس کو پیار، رسپیکٹ، اور مجھے آپ کی بہن کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب، لائک ضرور کیجیے گا۔ چلتی ہوں، اللہ حافظ۔